आगे में आज शाम देखिए अफगानिस्तान में जंग के 10 साल बाद आज ये मुल्क अमन व इस्तेहकाम के कितना करीब है। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियोज़ में आप सबको खुशामदीद। प्रोग्राम खबरों से आगे के साथ मैं हूँ सारा जमान। अफगानिस्तान में अलकायदा और तालिबान के खिलाफ अमरीका की क़यादत में जंग के आगाज़ को 10 साल हो चुके हैं। एक ऐसे वक्त में जब वहाँ इस्तेहकाम लाने और बैनुल-अक़वामी अफ़वाज के इनख़ला की हिकमत अमली पर काम जारी है, पाकिस्तान के साथ अमरीका और अफगानिस्तान के ताल्लुकात एक मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं। ऐसे में काबुल में एक अफगान टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिए अमेरिका के खुसूसी नुमाइंदे मार्क ग्रोसमैन ने कहा है कि इस वक्त न सिर्फ खित्ते में अमेरिका और पाकिस्तान के मुश्तरका मफादात पर तवज्जो देने की बात की जा रही है, बल्कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुश्तरका मफादात को भी मद्देनजर रखने पर जोर दिया जा रहा है। दूसरी जानिब वाशिंगटन में भी कई माहिरीन तवक्को कर रहे हैं कि पाक अफगान ताल्लुकात की मौजूदा सूरत हाल के बावजूद अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज की वापसी की तारीख और पाकिस्तान के लिए अमरीकी पॉलिसी में कोई बड़ी तब्दीली नहीं आएगी। मज़ीद तफसीलात आमना खान से। सदर ओबामा ने गुज़श्ता हफ्ते एक बार फिर पाकिस्तान के ऐसे लोगों से रवाबित पर तशवीश जाहिर की है जिन्हें अमेरिका पसंद नहीं करता, लेकिन साथ ही उन्होंने पाकिस्तान के लिए अमेरिका के इमदादी प्रोग्रामों को जारी रखने की ख्वाहिश का इजहार भी किया है। I'd be hesitant to punish aid for flood victims in Pakistan because of poor decisions by their intelligence services. पाकिस्तानी इदारों के हक्कानी नेटवर्क से मुबैना राब्तों के हवाले से अमरीकी ओहदेदारों के तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद बाज़ तज्ज़ियाकारों का कहना है कि पाकिस्तान के लिए अमरीकी पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आएगी। वाशिंगटन के थिंक टैंक वुडरो विल्सन सेंटर के माइकल क्यूगलमैन। मुझे हालात में बेहतरी नजर नहीं आ रही, बल्कि शायद हालात कुछ और भी बिगड़ सकते हैं, लेकिन मैं फौरी तौर पर कोई बड़ी तब्दीली आते नहीं देख रहा, कम से कम उस वक्त तक जब तक अफगानिस्तान के हवाले से दोनों मुल्कों की मौजूदा हिकमत अमली कायम रहती है, जो मेरे ख्याल में अगले चंद माह और चंद बरसों तक ऐसे ही रहेगी। लेकिन तालिबान से जारी मुसालहती अमल की क़यादत करने वाले साबिक अफगान सदर बुरहानुद्दीन रब्बानी के कत्ल के बाद से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात में पैदा होने वाला तनाव अभी अपनी जगह मौजूद है। सदर कारज़ई और अफगान ओहदेदारों की तरफ से पाकिस्तान पर दहशतगर्दों से ताल्लुक़ के इल्ज़ामात और पाकिस्तान की जानिब से बार बार इनकी पुरज़ोर तरदीद का सिलसिला जारी है, और माहिरीन अफगानिस्तान में इस्तेहकाम के लिए पाक अफगान ताल्लुकात की बेहतरी को इंतहाई अहम करार देते हैं। ये अमरीकी फौज के इनखला के मंसूबे का शायद सबसे अहम अंसर है। मेरा ख्याल है कि अमरीकी फौज के इनखला का टाइम टेबल हकीकत में अफगानिस्तान की सूरत हाल पर मुनहसर होगा, लेकिन अमरीका की अंदरूनी सियासी सूरत हाल भी इसमें बहुत अहम किरदार अदा कर सकती है। क्यूगलमैन कहते हैं कि अमरीकी कांग्रेस के कई अरकान की ख्वाहिश है कि अफगानिस्तान से अमरीकी फौज के इनखला के मंसूबे में कोई तब्दीली ना की जाए, खा अफगानिस्तान में ज़मीनी हक़ाइक़ कुछ भी हों। अमेरिका के एक साबिक सफ़ीर हावर्ड शेफर कहते हैं कि सदर ओबामा फ़ौज के इनखला के लिए तय की गई तारीख से पीछे नहीं हटेंगे। मेरा ख्याल है कि सदर ओबामा इसका वादा कर चुके हैं। मैं समझता हूँ कि किसी बहुत संगीन वाक़े के सिवा और किसी सूरत हाल में इस प्रोग्राम में कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। अमरीकी फ़ौज के इनखला से पहले अफगानिस्तान में मुसालहत की कोशिशें भी जारी हैं, लेकिन इस माह एक इंटरव्यू के दौरान हक्कानी ग्रुप के सरबराह सिराज हक्कानी ने कहा कि जंगजू ग्रुपों से हक्कानी नेटवर्क को अलग होने पर आमादा करने के लिए अमरीकी इंटेलिजेंस इदारों का इनसे राब्ता करना महज जंगजू ग्रुपों में इख्तलाफात पैदा करने की कोशिश थी। माइकल क्यूगलमैन के मुताबिक ये मुमकिन है कि अफगान सियासी अमल की जानिब हक्कानी का ये रवैया हक्कानी ग्रुप में अंदरूनी इख्तलाफात की निशानदही करता हो। ये जानते हुए भी कि किसी भी किस्म के मफाहमती अमल में हक्कानी ग्रुप की शमूलियत ज़रूरी है, ये अभी वाज़ेह नहीं कि हक्कानी नेटवर्क मुज़ाकरात की मेज़ पर आने को तैयार है या नहीं। हमने सुना है कि ग्रुप के बाज़ अरकान को मुज़ाकरात में दिलचस्पी है, लेकिन कुछ दूसरे सख्त नज़रियात के हामिल लोग, खुसूसन ग्रुप के बाज़ आला ओहदेदारों को मुज़ाकरात में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं। अमरीकी ओहदेदार पिछले कई दिनों से पाकिस्तान के हक्कानी नेटवर्क से मुबैना ताल्लुकात के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं, लेकिन वाशिंगटन में तमाम तज्ज़ियाकार इस बात से मुत्तफ़िक़ नहीं। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान अगर
چاہے بھی تو ان کا کنٹرول نہیں ہو سکتا ہے اس گروپ پہ، اس لیے کہ وہ صرف نارتھ وزیرستان میں نہیں ہے بلکہ وہ افغانستان کے بھی 3 صوبوں میں ہے، تو ان پہ کنٹرول نہ تھا نہ ہوگا۔ اٹلانٹک کونسل کے شجاع نواز کہتے ہیں کہ گزشتہ کچھ دنوں میں امریکی انتظامیہ کی جانب سے ایڈمرل مائک ملن کے بیان سے فاصلہ اختیار کرنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ امریکہ کی نئی فوجی قیادت کو پاکستان کی فوجی قیادت سے از سر نو تعلقات قائم کرنے ہوں گے۔ آمنہ خان، اردو VOA، واشنگٹن۔ افغانستان میں 10 سال سے جاری جنگ کے خاتمے کے لیے ضروری سیاسی مذاکرات کی راہ میں ایک بڑی رکاوٹ افغان گروہوں کی مختلف سوچ اور نظریات کو قرار دیا جاتا ہے۔ سابق افغان صدر برہان الدین ربانی کی ایک دہشت گرد حملے میں ہلاکت سے قبل امریکی انتظامیہ کو توقع تھی کہ وہ جلد ہی طالبان کو مذاکرات کی میز پر لانے میں کامیاب ہو جائیں گے، مگر اب زمینی حقائق کیا نشاندہی کر رہے ہیں، آئیے دیکھتے ہیں رضا نقوی کی رپورٹ میں۔ موجودہ سال کے شروع میں افغانستان کے بارے میں بات کرتے ہوئے امریکی وزیر خارجہ ہلری کلنٹن نے کہا کہ امریکہ طالبان کے ساتھ مذاکرات کے لیے پہلے سے زیادہ آمادہ ہو سکتا ہے، لیکن ماہرین کا کہنا ہے کہ پروفیسر برہان الدین ربانی کے قتل کے بعد جو طالبان سے مذاکرات کے لیے کارروائی حکومت کی نمائندگی کر رہے تھے، مذاکرات کے بارے میں مایوسی پیدا ہوئی ہے۔ کونسل آن فارن ریلیشنز کے ڈینیل مارکی: ہاں، ابھی لگتا ہے کہ طالبان کے ساتھ بات چیت کا پروگرام مشکلات کا سامنا کر رہا ہے۔ پروفیسر ربانی کے قتل سے پہلے بھی اگر آپ امریکی قیادت کے بیانات کو دیکھیں تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پہلے فوجی دباؤ بڑھانے کی ضرورت ہے اور پھر کامیاب مذاکرات ہو سکتے ہیں، لیکن اس کو شکست کہتے ہیں، اس کو ایک مناسب سیاسی سمجھوتا نہیں کہہ سکتے۔ لیکن 9 ستمبر کو امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل سے بات کرتے ہوئے افغانستان میں امریکی سفیر رائن کراکر نے کہا کہ طالبان پر مزید فوجی دباؤ ڈالنے کی ضرورت ہے، جس کے بعد ان سے بات چیت کرنا آسان ہوگا۔ تجزیہ کاروں کے مطابق موجودہ افغان حکومت کے کچھ طبقوں میں اور خاص طور پر افغان ناردرن الائنس کے اراکین میں بھی طالبان سے بات چیت کے لیے سخت مخالفت موجود ہے۔ پروفیسر ربانی کے قتل کے بعد صدر کارزائی نے مذاکرات کے سلسلے کو معطل کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ دائیں بازو کے امریکی تھنک ٹینک امریکن انٹرپرائز انسٹیٹیوٹ سے منسلک احمد ماجد یار بھی اس سوچ سے متفق ہیں۔ میں نہیں سمجھتا کہ طالبان کے اہم رہنما مذاکرات کے لیے کبھی بھی راضی ہوں گے۔ ان سے بات کر کے ہم کچھ نہیں حاصل کریں گے۔ ہاں، جو نچلے درجے کے طالبان عناصر ہیں وہ شاید مفاہمت کے لیے تیار ہوں، لیکن ایسا صرف تب ہوگا جب ان کو فوجی شکست ہو جائے گی یا کم از کم وہ سمجھیں گے کہ وہ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ لیکن اس سال جون میں صدر اوباما نے اعلان کیا تھا کہ سال کے آخر تک امریکہ افغانستان سے اپنی فوج واپس نکالنا شروع کر دے گا۔ اگرچہ 2012 کے بعد بھی افغانستان میں تقریباً 70,000 امریکی فوجی موجود رہیں گے، لیکن ڈینیل مارکی کا کہنا ہے کہ امریکی فوج کی واپسی کی وجہ سے امریکہ مکمل فوجی کامیابی حاصل نہیں کر سکے گا۔ سوال یہ ہے کہ کیا امریکی ریاست کے پاس اتنی فوجی قوت موجود ہے کہ وہ شرپسندوں کو شکست دینے میں کامیاب ہو جائے، جبکہ اندرون ملک امریکہ کے سیاسی، مالی اور دیگر مسائل میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ دوسری طرف امریکہ اپنی فوجی موجودگی کو کم کر رہا ہے، جس کی وجہ سے فوجی کامیابی مشکل نظر آتی ہے۔ بائیں بازو کی امریکی تھنک ٹینک سینٹر آف امریکن پروگریس کی کیرولائن وارمز کا کہنا ہے کہ امریکہ کو مذاکرات کے پروگرام کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ افغان حکومت کو بھی زیادہ مضبوط کرنا چاہیے۔ اس وقت امریکہ کو سیاسی حل تلاش کرنے کی کوشش کرنی چاہیے جس میں افغان حکومت کے ہر طبقے کی جانب سے حمایت ہو۔ اس لیے آپ کو افغان حکومت کو مضبوط کرنا ہوگا اور ساتھ ساتھ شدت پسندوں سے مذاکرات بھی چلتے رہنے چاہیے، لیکن میں نہیں سمجھتی کہ ہم شر پسندوں کی گرفتاریوں اور ہلاکتوں کا سلسلہ جاری رکھ سکتے ہیں، خاص طور پر جب افغان حکومت اتنی کمزور ہے۔ امریکہ کے سابق سفیر برائے افغانستان زلمے خلیلزاد کا کہنا ہے کہ دونوں راستے اختیار کرنے چاہیے۔ اس مسئلے کا صرف فوجی یا صرف سیاسی حل نہیں ہے، اس کے لیے دونوں چیزوں کی ضرورت ہے۔ اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ہم ایک علاقائی حل کے بارے میں بھی سوچیں اور اس کی طرف زیادہ توجہ دیں۔ اگرچہ امریکہ میں اس بات پر اختلاف رائے پایا جاتا ہے کہ کس طریقے سے سیاسی سمجھوتے پر پہنچا جائے، لیکن سب اس بات پر متفق ہیں کہ کسی نہ کسی وقت اس جنگ کا حل بات چیت کے ذریعے ہی نکلے گا۔ رضا نقوی، اردو VOA، واشنگٹن۔ یہاں پر ایک بریک۔ اور گزشتہ 10 سال امریکہ کی دفاعی ساز و سامان بنانے کی صنعت کے لیے کیسے ثابت ہوئے ہیں، اس پر رپورٹ بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔